बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंदर इश्क बाशमा हस्तुम किस्त नंबर 54 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नावल कैसा लग रहा है, इस बारे में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा ताकि हमारी हौसला अफजाई होती रहे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली तमाम इक़्सात आपको बर वक्त मिलती रहें। शुक्रिया। गुलशेर, क्या यहाँ पर घोड़े हैं? और जब पौधों को पानी दे रहा था, जब तैयार सी सुबह लॉन की तरफ आई। इसने दूसरा जोड़ा पहना हुआ था, लेमन कलर की सादा शलवार कमीज जिसके सामने छोटे छोटे मोती के बटन लगे हुए थे। बालों में मैडम ने काले रंग का हेयर कैच पहना था। आज उसामा साहब से बाल नहीं बनवाए क्योंकि मोहतरम सो रहे थे और वो एक फूल तोड़ चुकी थी। तब गुलशेर को देखते हुए अचानक क्या सोचकर बोली थी, हाँ बीबी, घोड़े बहुत हैं। एक दीन लाला का है, एक अरबाज लाला का और एक आगा जान का, बस एक बहुत ख़तरनाक वाला। हम तो इसको घोड़ा भी नहीं बोलता। और पता है, उसामा लाला का घोड़ा है, चंगेज़ खान की औलाद। वो अब पानी देते हुए मज़े से बताते हुए बोला, अच्छा 4-5 घोड़े हैं, उसामा ने मेरा क्यों नहीं लिया? बीबी, इनको क्या पता था आप इनकी ज़िंदगी में आने वाला है। आप बोलो तो ले देगा, ले ही ना दे चक्की। अच्छा खैर, मुझे वहाँ ले जाओगे? दुपट्टे के गले में डालकर वो बोली, हाँ क्यों नहीं बीबी, हम आपको दिखाएगा, बस थोड़ा सा काम करने दें। आप तब तक उसामा लाला से इजाज़त ले लो। इससे क्यों लूँ बीबी? कौन है वो? या मैं? वह मसनूई मालकिन की आवाज़ में बोली, अंदाज बेहद शरारती था। बीबी तो हमारी आप हो। ठीक है, जैसे आपकी कहें। वो सर हिलाकर इसके काम को ख़त्म होने का इंतज़ार करने लगी, मगर एक जगह सुबह से टिका नहीं जाता था, इसलिए चलने लगी। चलते चलते वो लॉन के पिछले हिस्से आ गई और एकदम रुक गई। गज़ल स्टूल पे बैठी बर्तन धो रही थी। ये देखते ही सुबह का मुंह खुल गया। इतने सारे बर्तन और सिर्फ वो अकेली। ये बर्तन आखिर हैं किसके? वो चलकर इसके सामने आई। ये क्या कर रही हो तुम? वो हैरत से बोली। गज़ल एकदम सुबह की आवाज़ पर डर गई और प्लेट इसके हाथ से छूट गई। इसका चेहरा एक सेकंड में सफ़ेद पड़ गया था, पर सुबह की आवाज़ पर इसे कुछ सुख का सांस मिला। सलाम बीबी, कोई काम? वो सर झुका कर खड़ी हो गई। सुबह ने इसकी हालत देखी और फिर इसके गीले कपड़े, और वो हल्की हल्की हवा पड़ने से काँप रही थी। सुबह ने झुककर पानी को देखा। यह ठंडा पानी। ये किसके बर्तन धो रही हो? जहाँ तक मुझे याद है, कल सिर्फ कुछ बर्तन थे और वो सामान ने धो लिए थे, और सुबह भी किसी ने नाश्ता नहीं किया। तो फिर और ये काम क्यों कर रही हो? तुम स्कूल नहीं जाती? वो एक साथ कई सवाल कर गई थी। क्या करती सुबह, जो ठहरी, सवाल किए बिना छोड़ नहीं सकती थी। नहीं बीवी, ये सलीम के दोस्त, वो, इसे समझ नहीं आ रही थी क्या कहे। अच्छा मेरे साथ आओ। इसने इसके ठंडे हाथ को थामा और वो झिझक पड़ी। सुबह ने इसका हाथ छोड़ दिया क्योंकि वो छुड़वाना चाह रही थी। फिर एकदम इसकी नज़र इसके गाल और गर्दन पर पड़ी क्योंकि इसका दुपट्टा अब उतर चुका था। ये तुम्हारे चिक्स और नेक, ये क्या हुआ है? वो मुंह खोले से इशारा करते हुए बोली। वो जल्दी से दुपट्टा करके इन्हें छुपाने लगी। छुपा क्यों रही हो? ये क्या हुआ है? क्या गिरी हो? मगर गिरने वाली चोट भी नहीं। बोलो, दर्द हो रहा है? आओ, मैं उसामा को कहती हूँ दवाई दें तुम्हें। बीबी जी रहने दें, मैं ठीक हूँ। एक तो मैं बीबी हूँ, तो मेरी बात सुनो जैसे गुलशेर सुनता है। अब चुप करके चलो। वो इसे अंदर लेकर गई और वो डर डर कर चल रही थी क्योंकि बीबी कहीं सलीम को शिकायत ना लगा दें। उसामा, उसामा, चक्की, चक्की, वो ऊंची आवाज़ से सीढ़ियों की तरफ देखकर बोली, रुको तुम, किचन में खड़ी रहो, मैं अभी आई, और ख़बरदार यहाँ से हिली चक्की को बुलाऊंगी। वो घूर कर तेज़ी से भागी कि कहीं ये भाग ना जाए, जबकि उसे हरासा होकर जाता हुआ देखने लगी। वो घड़ी पहन रहा था जब दरवाजे पर दस्तक हुई। उसामा ने चेंज करने की खातिर दरवाजे को बंद किया था और अब दस्तक पर इसने बालों पर हाथ फेरता मुड़ा। आया मैं। खोलो चक्की। सुबह की आवाज़ पर इसने सर हिलाकर लॉक खोला और सुबह मैडम गोली की तरह तेज़ी से अंदर आई। उफ, कितनी देर लगाते हो? क्या हुआ? सब्र नहीं होता तुमसे? नहीं होता, वो भाग जाएगी। और अब अलमारी की तरफ बढ़ी और इसने अपने जोड़ों में से कुछ तलाश करना चाहा। उसामा इसके पीछे आया। वो अब अलमारी में तकरीबन घुस गई थी
اور جمپ لگا کر پرپل سوٹ نکالا جس پر ہلکا نیٹ کا کام ہوا تھا۔ کیا کر رہی ہو؟ وہ اب کچھ تلاش کر رہی تھی۔ کیا ڈھونڈ رہی ہو؟ وہ اس کے پیچھے کھڑا حیرت سے اس کے کام کو دیکھ رہا تھا۔ وہ بینڈیج کہاں ہے؟ اسامہ، اگر گردن اور چہرے پر کچھ نشان لگے ہوں تو کون سی میڈیسن دینی چاہیے؟ وہ مڑتے ہوئے اشارہ کر کے بولی۔ مجھے کیا پتا ہوا کیا ہے اسامہ؟ وہی جو آئی تھی کام کرنے والی، اس کے اتنے گندے کپڑے تھے اور بیچاری کو چوٹ بھی لگی ہے، اب کہیں بھاگ نہ جائے۔ کیا ہوا ہے اسے؟ وہ اس کے کہنے پر بولا۔ مجھے نہیں پتا، ایک تو کچھ بتا نہیں رہی۔ اسامہ سر ہلانے لگا۔ درد ہو رہا ہے اسے۔ وہ کندھے اچکانے لگی۔ تم اسے کپڑے دے کر آؤ، میں آتا ہوں۔ وہ اب خود میڈیسن تلاش کرنے لگا۔ اسے صبح کی طرح دوسرے کی کیئر کرنا اچھا لگا تھا۔ ٹھیک ہے، وہ جانے لگی تو اسامہ نے اس کا بازو پکڑا۔ میں بھول گیا تمہیں بھی بخار ہے، ذرا دکھاؤ۔ وہ اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھنے لگا۔ تھوڑا سا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ اس کا ہاتھ ہٹانے لگی۔ ٹھیک ہوں میں نہیں، ابھی تمہیں بھی میڈیسن دینی ہے۔ اف چکی، بعد میں، اس نے منہ بنایا۔ نہیں، گھوری نواز دی گئی۔ وہ سیرپ کی بوتل اٹھا کے اسے دوائی پلانے لگا، مگر اسے پلاتا کہ محترمہ سوچ کر تیزی سے بھاگی کہ کہیں اس سے نیند نہ آ جائے، کیونکہ اس نے ابھی گھوڑے پہ سواری کرنی ہے۔ صبح، اف، پاگل ہو جاؤں گا میں۔ غصہ اسامہ صاحب کو پھر آ گیا تھا۔ نہیں ہے ارباز، حویلی میں ہی ہے۔ وہ عشاء کی نماز پڑھ رہی تھی جب تھکا سا دین اندر آیا۔ وہ سلام پھیر کر دعا کیے بنا اس کے پاس آئی جو بستر پر سر جھکائے بیٹھا ہوا تھا۔ وہ نیچے بیٹھی اس کا ہاتھ پکڑ کر نوری کا پوچھ رہی تھی تو سر اٹھا کر ہولے سے بولا۔ سمرن کو اسے تھکے ہوئے چہرے پر شرمندگی ہوئی۔ اس نے دین کا ہاتھ پکڑا اور اپنے گال کے ساتھ لگایا۔ پریشان نہ ہو، اللہ سب بہتر کرے گا۔ میری نوری اب اللہ کے امان میں ہے دین۔ وہ اس کے مطمئن لہجے پر حیران ہو گیا۔ کہاں وہ پاگل ہو رہی تھی اور کہاں وہ اتنی ریلیکس۔ وہ شاید اس کو پریشان کرنے کی خاطر ایسا بول رہی تھی، کیونکہ وہ جانتا تھا اندر سے وہ کتنی تڑپ رہی ہے۔ وہ سب کو دھوکہ دے سکتی تھی مگر دین کو نہیں، کیونکہ وہ اس کی آنکھیں دیکھ کر سب کچھ جان لیتا تھا۔ ابھی حویلی کے لیے نکلیں، وہ اس کی خاطر رات کو بھی سفر کرنے کے لیے تیار تھا۔ وہ اس کی بات پر شرمندہ ہو گئی اور اسے دین کے پیار بھی بےحد زیادہ آیا تھا۔ نفی میں سر ہلاتے ہوئے اس نے دین کے گھٹنے پر اپنا سر رکھ دیا۔ آپ تھک گئے ہیں، صبح نکلیں گے۔ ویسے بھی جو ہوتا تھا وہ تو ہو کر رہ گیا ہے، بس اب مجھے دوسری سمرن کو وہاں سے نکالنا ہے۔ آپ دعا کریں دین، میری بہن میری طرح کمزور نہ نکلے، یہ اس کا حال میرے جیسا نہ ہوا ہو۔ اس کے لہجے پہ دین نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور جھک کر اس کے سر پر پیار کیا۔ انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا اسے، اگر خانم ہیں تو مجھے پورا بھروسہ ہے اسے کچھ نہیں ہوگا، وہ بالکل سلامت ہوگی۔ وہ بھی سمرن کے سر پر اپنے گال رکھ چکا تھا۔ انداز تسلی دینے والا تھا مگر وہ اس سے زیادہ خود کو دے رہا تھا کہ اس کا بھائی اس کی نظروں میں نہ گرے۔ چلو پہنو اسے۔ بی بی میں کیسے اسامہ کو بلاؤں؟ اس نے اسامہ کی دھمکی ایک بار پھر استعمال کی۔ نہیں بی بی، میں لیتی ہوں۔ گڈ، لو اسامہ بھی آ گیا۔ اسامہ اسے میڈیسن دے دوں؟ اسامہ ابھی رائڈ کے لیے نکل رہا تھا، کچن میں پانی پینے کے لیے آیا تھا، اندر آ کر رک گیا۔ تم ایک کام کرو، پہلے چینج کر کے چلی جاؤ۔ وہ فوراً گھبرا گئی اسامہ کو اندر آتا دیکھ کر۔ وہ اس کی حالت کی وجہ سے صبح یہ سمجھی تب بولی۔ وہ تشکر سے صبح کو دیکھتے ہوئے پھرتی سے وہاں سے نکلی۔ تم ویسے کہاں جا رہے ہو اور یہ لانگ بوٹس کس لیے؟ وہ اس کی طرف متوجہ ہوئی تھی تو غور سے اسے دیکھا جو جینز اور اسکائی بلو پولو شرٹ میں ہینڈسم لگ رہا تھا اور اب شرٹ پہ اپنی گلاسز لگاتے ہوئے اندر بڑھا۔ ناشتہ کیا تم نے؟ نہیں، جوس پی چکی تھی اور ایپل کھا لیا تھا۔ وہ کچھ نہیں بولا۔ تسلی ہوئی، محترمہ کھانے کی شوقین ہے، زبردستی نہیں کرنی پڑتی۔ وہ اس کی اتنی فکر کیوں کر رہا ہے؟ بتاؤ نا چکی۔ صبح تم بولتے ہوئے نہیں تھکتی؟ وہ خود سیب کا پیس اٹھا کر اسے دھونے کے لیے بڑھتے ہوئے بولا۔ بولنے سے کون تھکتا ہے چکی؟ ویسے تم غصہ کرنے سے نہیں تھکتے۔ میں کب غصہ کرتا ہوں؟ وہ مڑ کر صبح کو گھورتے ہوئے بولا۔ ہر وقت تو ناک پر غصہ رہتا ہے، آئی بروز جڑ جاتی ہیں، چکس اندر گھس جاتے ہیں، لپس کو ایسے کاٹتے ہو جیسے کسی اور کو کاٹ رہے ہو۔ بہت دیکھتی نہیں ہو مجھے؟ تمہارے علاوہ کون ہے اس گھر میں؟
गुलशेर और इस लड़की को कितना देखूं अब इनको तो सेम एक्सप्रेशन, मगर तुम्हारा हर किस्म के एक्सप्रेशन, कभी रोना, कभी गुस्सा होना, कभी मुस्कुराहट छुपाना। और वो सर हिला के जाने लगा जब इसकी बात पर फिर रुक गया। मुस्कुराहट छुपाना, उफ, ये लड़की है या एक्सरे? मैं कब रोया हूँ? ओह कम ऑन उसामा, बेबी की तरह रोए थे इस दिन, जैसे मैंने आपको मारा हो। सुबह का जेरी मूड ऑन हो गया और वो हंस कर इसकी एक्टिंग करते हुए बोली, मैं नहीं रोया था, मेरी आंखों में कुछ चला गया था। बहाना सोचा। ओह नहीं नहीं उसामा बेबी, ऐसे तो ना छुपाएं। वो वो दिन भूल गए। मुंह छुपाकर अम्मी अम्मी अम्मी, मैं ऐसा नहीं कर सकता। सुबह की बच्ची। वो दांत किचकिचाए तेज़ी से इसकी तरफ बढ़ा और वो हंसते हुए भागी। मेरा चक्की वापस आ गया। इसे उसामा को तंग करने में मज़ा आता था।